अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, इंडियन निगहत अब्बास जिसका नाम है, उसने मुसलमानों पर बहुत बड़ा इल्ज़ाम और धब्बा लगा लिया। वो ये कहती हुई नज़र आती है कि जितने भी आज तक दहशतगर्द पकड़े गए हैं, चाहे वो अमेरिका में हो चाहे वो किसी मुल्क में हो, तो उनके नाम इस्लामी होते हैं, तो लिहाजा दहशतगर्द मुसलमान ही होते हैं। कहती है कोई ऐसा दहशतगर्द आज तक नहीं मिला जिसका नाम हिंदुओं वाला हो। तो आइए सुनते हैं डॉक्टर साहब से कि क्या मुसलमान दहशतगर्द हैं, जैसा कि इनका हमारे ऊपर एक इल्ज़ाम है। पूरी दुनिया में आतंकवादी खान और मोहम्मद और ये अलग अहमद और इन सब नामों के क्यों होते हैं? आज तक तो नहीं सुना कि बजरंग नाम का कोई आतंकवादी हो, चाहे वो अमेरिका में पकड़ा गया हो, चाहे हिंदुस्तान में, चाहे खुद तालिबान में। ऐसा तो नहीं सुना ना। तो ये लोग एक धर्म को हमेशा अच्छा दिखाने की कोशिश करते हैं, तो उस चक्कर में आतंकवादियों को अच्छा दिखा देते हैं। हम देखते हैं मुसलमान दहशतगर्दी करते, मुसलमान चोरी करते, क्यों? ये गलतफहमी है। इसकी अहम वजह है कि जिस तरीके से मीडिया इस्लाम को पेश करती है, उस तरीके से गैर मुसलमानों के जहन में मुसलमान के बारे में पिक्चर पेंट होता है। जिस तरीके से वो मीडिया में देखती है, उस तरीके से उनका जहन बनता है मुसलमान कैसे लोग हैं। मेरे नज़दीक इस गलतफहमी की जिम्मेदार है मीडिया। बिल्कुल ठीक। क्योंकि मीडिया क्या करती है? मीडिया they pick up the black sheep of the Muslim community and they portray as those exemplary Muslim. वो क्या करती है कि जो मुसलमान जो इस्लाम को फॉलो नहीं कर रहे, इस्लाम का कहना नहीं मानते, उस मुसलमान को मीडिया पेश करती है इस तरीके से जैसे वो एक आम मुसलमान है। अब अक्सर देखेंगे मीडिया में जब रिपोर्ट्स आते, जिस तरीके से मीडिया रिपोर्ट करती है, मिसाल के तौर पे आपको पता है कि 1995 में ओक्लाहोमा बॉम्बिंग जब हुआ था, जो सबसे ख़तरनाक अटैक 9/11 के पहले जो अमेरिका में हुआ था, इससे 150 से ज़्यादा लोग की हत्या हुई थी। हेडलाइंस था पेपर में, मिडल ईस्ट कॉन्स्पिरेसी, मिडल ईस्ट कॉन्स्पिरेसी, मिडल ईस्ट कॉन्स्पिरेसी, कई हफ्तों तक। उसके बाद पता चलता है कि 2 अमेरिकन सोल्जर्स उसके जिम्मेदार थे। फिर आता है एक बार पेपर में, बाद में वो न्यूज़ गायब। इतना बदनाम कर चुके मीडिया हफ्तों तक कि मुसलमान ने किए, पकड़ा जाता है, दोषी था क्रिश्चियन, एक बार 2 बार न्यूज़ में आता है, वो न्यूज़ गायब। हम पढ़ते न्यूज़पेपर में इंडिया के, ये हैदराबाद में एक 50 साल का अरब मुसलमान 18 साल की लड़की से शादी किया, हेडलाइंस। दूसरी न्यूज़, 50 साल का गैर मुसलमान 6 साल की लड़की का बलात्कार करता है, ज़िना बिल जब्र, आता है न्यूज़ ब्रीफ में। न्यूज़ ब्रीफ, छोटा सा आर्टिकल। तो जिस तरीके से मीडिया पेश करती है इस्लाम को, उस तरीके से गैर मुसलमान का जहन बनता है। और जैसे मैं कहा कि दे पिक अप द ब्लैक शीप्स ऑफ द कम्युनिटी एंड दे पोर्ट्रे द एग्जेम्पलरी मुस्लिम। वो ऐसे मुसलमान को चुनती है जो गलत काम कर रही है, और ऐसा बताती है कि आम मुसलमान गलत है। अगर आपको जानना है इस्लाम के बारे में, सबसे बेहतरीन है कि जाने इस्लाम की बुनियादी किताब से, कुरान और सही हदीस से। मिसाल के तौर पे अगर आपको जानना है कि एक लेटेस्ट मर्सिडीज कार है 600S 2011 मॉडल, 2011 की मॉडल है, आपको जांचना है कितनी अच्छी कार है। उस कार में स्टीयरिंग व्हील के पीछे बैठता है ऐसा इंसान जो ड्राइविंग जानता ही नहीं, और वो कार को ठोकता है। मैं ये पूछना चाहता हूँ, कौन जिम्मेदार है? कार जिम्मेदार है कि ड्राइवर जिम्मेदार है? आप किसे जिम्मेदार ठहराएंगे, किसे कसूरवार ठहराएंगे, कार या ड्राइवर? ड्राइवर। आपको जानना है कार कितनी अच्छी है, तो उसके स्पेसिफिकेशन देखो, उसका गियर रेशो क्या है, उसका पिकअप क्या है, उसका फ्यूल एवरेज क्या है, उसके सेफ्टी मेजर्स क्या है, कितने एयरबैग्स है, फिर आपको पता लगेगा वो कार कितनी अच्छी है। इसी तरीके से इस्लाम को जानने के लिए मुसलमानों को मत देखो, कुरान हदीस पढ़ो, फिर आपको पता चलेगा इस्लाम कितना अच्छा मजहब है। अगर आपको एक्चुअली टेस्ट ड्राइव करना है कि मर्सिडीज कार कितनी अच्छी है, तो आप स्टीयरिंग व्हील के पीछे एक एक्सपर्ट ड्राइवर को बिठाएंगे, फिर आपको पता चलेगा ये कार कितनी अच्छी है। उसी तरीके से अगर आपको देखना है मिसाल एक मुसलमान की,
سب سے بہترین مثال ہے ہمارے آخری نبی آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اگر آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرہ پڑھیں گے آپ کو پتا چلے گا یہ اسلام کتنا اچھا مذہب ہے. 20واں عام سوال, آخری عام سوال جو غیر مسلمان پوچھتے ہیں اسلام کے متعلق, وہ ہے کہ اکثر مذاہب اپنے ماننے والوں کو اچھی بات سکھاتے ہیں. اکثر مذاہب سکھاتے اچھی بات, تو ہمیں اسلام قبول کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ سب مذہب سکھاتے اچھی بات, تو اسلام قبول کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے, میں مانتا ہوں کہ اکثر مذہب جو بنیادی بات ہے وہ انسانوں کو اچھی سکھاتے ہیں, لیکن اسلام اچھی بات سکھانے کے علاوہ ایک ترتیب بتاتا ہے جس سے آپ وہ اچھی بات کو عمل میں لا سکے. مثال کے طور پہ سارے مذاہب سکھاتے کہ چوری کرنا غلط ہے. ہندو دھرم بولتا ہے چوری کرنا غلط ہے, عیسائی دھرم کہتا ہے چوری کرنا غلط ہے, اسلام کہتا ہے چوری کرنا غلط ہے. تو اسلام اور دیگر مذاہب میں فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ اسلام یہ بتانے کے علاوہ کہ چوری کرنا غلط ہے, آپ کو بتاتا ہے ایسا طریقہ جس سے معاشرے میں چوری ہی نہ ہو. اسلام کا ایک ارکان ہے زکوٰۃ, جس میں کہا گیا ہے کہ ہر امیر انسان جس کے پاس 85 گرام سونے سے زیادہ بچت ہے اسے ہر سال, ہر قمری سال اسے 2.5% غریبوں میں بانٹنا چاہیے. اگر ہر امیر انسان زکوٰۃ دے غربت دنیا سے مٹ جائیں گی. ایک بھی انسان بھوک کے ذریعے نہیں مرے گا. اس کے بعد قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 38 میں, اگر کوئی چوری کرتا ہے چاہے مرد ہو یا عورت اس کا ہاتھ کاٹو. غیر مسلمان کہیں گے ہاتھ کاٹنا آج کی تاریخ میں 21 سینچری میں اسلام کتنا ظالم مذہب ہے, کتنا بے درد مذہب ہے. اور وہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ سعودی عربیہ جائیں گے جہاں یہ قانون نافذ کیا گیا, یہ قانون جو فالو کیا جاتا ہے, چور کے ہاتھ کاٹے جاتے, وہ سمجھتے ہیں کہ ہر دوسرے انسان کو آپ ملیں گے اس کے ہاتھ کٹے ہوئے ہوں گے. میں سعودی عربیہ الحمدللہ 50 بار سے زیادہ جا چکا ہوں, ایک بار بھی میں نے کبھی بھی کوئی بھی انسان کے ہاتھ کٹے ہوئے نہیں دیکھے. میں یہ نہیں کہنا چاہتا ہوں کہ کسی کے ہاتھ نہیں کٹے ہوں گے, کٹے ہوں گے, لیکن اتنا عام نہیں ہے جتنا غیر مسلمان سمجھتے کہ ہر دوسرے آدمی کے ہاتھ کٹے ہوئے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ یو ایس اے تعلیم یافتہ ملک, ایک ایڈوانسڈ, ہم سمجھتے موسٹ ایڈوانس کنٹری ان دا ورلڈ, سب سے ترقی یافتہ ملک یو ایس اے. آپ جانتے ہیں یو ایس اے ایک ایسا ملک ہے, اگر ٹاپ 10 لیں گے آپ سب سے زیادہ جس میں چوری ہوتی ہے, ٹاپ 10 میں سے ایک ملک ہے یو ایس اے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, اگر آپ یو ایس اے میں اسلام کی شریعت نافذ کرتے ہیں کہ ہر امیر انسان جس کے پاس 85 گرام سے زیادہ سونا ہو وہ 2.5% اپنی بچت کا غریبوں میں بانٹے, اس کے بعد کوئی بھی انسان چوری کرتا ہے اس کے ہاتھ کاٹ دینا چاہیے. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ چوری کی تعداد یو ایس اے میں بڑھیں گی وہیں کے وہیں رہیں گی یا گھٹیں گی؟ بڑھیں گی وہیں کے وہیں رہیں گی یا گھٹیں گی؟ گھٹیں گی. عام سوال, جواب آسان. آپ شریعت کو نافذ کریں گے فوراً آپ کو ریزلٹس ملیں گے. اسی لیے میں کہتا ہوں سارے دنیا میں اگر کوئی دیش ہے, اگر کوئی ملک ہے جہاں سب سے کم چوری ہے وہ ہے سعودی عربیہ میں. اگر کوئی ملک میں سب سے کم چوری ہے وہ ہے سعودی عربیہ میں. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ سعودی عربیہ کی پولیس وہ طاقتور ہے, انٹیلیجنٹ ہے, کیونکہ جو قانون ہے وہ اللہ کا قانون ہے. اگر سعودی عربیہ اس قانون میں کچھ کمی کریں گی, ہاتھ کاٹنا بند کریں گی, تو سعودی عربیہ میں بھی چوری شروع ہو جائیں گی. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اسلام میں اچھی باتیں سکھانے کے علاوہ یہ بھی تعلیم دی جاتی ہے کس طریقے سے وہ چیز اس معاشرے میں قائم کی جائے.